बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मोहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए जो तमाम जहानों के परवरदिगार हैं। बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तारीफ़ के लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम बजानिब ख़ातमुन नबिय्यीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। अल्लाह रब्बुल आलमीन का बहुत बड़ा करम कि उन्होंने हमें अपने महबूब ख़ातमुन नबिय्यीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बनाया। किताब खुशबू सलातो सलाम मुसन्निफ़ हाफ़िज़ मोहसिन ख़ान। दुरूद शरीफ की फ़जीलत के हवाले से इन्हीं की ज़ुबानी खूबसूरत तहरीर आपकी समातों के लिए। चश्मे बीना और दिल बीना तहरीर करते हैं कि चौधरी ग़ुलाम हैदर चिश्ती साहब जब भी लाहौर तशरीफ़ लाते तो तमाम बुज़ुर्गों के मज़ार पर हाज़िरी देते थे। मुनादे तौहीद अल्लामा इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार पर फ़ातिहा पढ़ते थे तो बज़रिया कशफ़ अल्लामा इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह से गुफ्तगू का मौका मिलता था। इसी कशफ़ के दौरान एक मरतबा क़ुदसी मक़ाल अल्लामा इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह से दरियाफ़्त किया कि आप तक़रीबन नई रोशनी के मुसलमान थे, मग़रिबी तहज़ीब में रहकर आला तालीम हासिल की, लेकिन अमली तौर पर इस्लाम की तरफ कैसे राग़िब रहे और क्यों कर इश्क़ और इत्तिबा रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सिबग़तुल्लाह यानी अल्लाह के रंग में रंगे। हज़रत अल्लामा इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह ने जवाब दिया, ये सब अल्लाह ताला के फ़ज़्ल व करम और दुरूद पाक की कसरत विर्द से हुआ। मैं भी दूसरे मुसलमानों की तरह एक आम सा मुसलमान था, मगर दौरान तालीम मुझे यहूदियत, ईसाईयत, इशराकियत, बुत परस्ती और आज़ाद तर्ज़ ज़िंदगी से नफ़रत हो गई। फिर मैंने आला तालीम के साथ साथ किताब व सुन्नत का मुताल्ला किया और तमाम बुज़ुर्गान दीन ख़ास तौर पर अपने उस्ताद रूहानी हज़रत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अलैह के कलाम को बग़ौर पढ़ा और इस्तिफ़ादा हासिल किया तो अल्लाह के फ़ज़्ल व करम से पता चला कि दीन का रूह रवां और महसिल तो मोहब्बत, इताअत और इत्तिबा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही है। आगे तहरीर करते हैं कि मैं फ़जर की नमाज़ से पहले उठता, नवाफ़िल अदा करने के बाद दुरूद पाक का कसरत से विर्द करता, हत्ता कि नमाज़ फ़जर के बाद भी यही विर्द जारी रखता। अक्सर औक़ात दुरूद पाक और कलाम पाक के दौरान निदामत के आंसू जारी हो जाते थे, इश्क़ व मोहब्बत गालिब रहती और रिक़्क़त तारी हो जाती। ये आदाब खुद आगाही और सहरगाही बुज़ुर्गान दीन के अक़वाल और तजर्बात से हासिल किए और फिर यह मालूमात ताज़ीस्त कायम व दायम रहे। जब इश्क़ सिखाता है आदाब खुद आगाही, खुलते हैं ग़ुलामों में इसरारे शहनशाही। अत्तार हो, रूमी हो, राज़ी हो कि ग़ज़ाली हो, कुछ हाथ नहीं आता है आह सहरगाई बे आह सहरगाई। और फिर गिड़गिड़ा कर इल्तिजा करता था कि तू ए मौला यसरब आप मेरी चाराह साज़ी कर, मेरी दानिश अफ़रंगी मेरा ईमान है ज़नारी। मेरी इल्तिजा अल्लाह ताला के यहाँ मकबूल हुई, फिर मेरे इल्म में इज़ाफ़ा होने लगा, इश्क़ व मोहब्बत मज़ीद तरक्की होने लगी और औलिया अल्लाह खुसूसन हज़रत रूमी रहमतुल्लाह अलैह से ख्वाब और बेदारी में मुलाकात होने लगी। इन बुज़ुर्गान दीन ने मेरी बहुत रहनुमाई फ़रमाई और सबने इत्तिबा रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ज़ोर दिया। लिहाजा मैंने खुलूस दिल से खूब मेहनत की, हत्ता कि भूख, प्यास, सर्दी, गर्मी का एहसास जाता रहा और बसा औक़ात घंटों ज़िक्र खुदा में गुम रहता। आगे तहरीर करते हैं कशफ़ व करामात और गुज़िश्ता आइंदा की ख़बरें आने लगीं और मुशाहिदात होने लगे, मगर दिल नफ़ी करता रहा कि यह मंज़िल मक़सूद नहीं है। बिला आखिर अल्लाह ताला के फ़ज़्ल व करम से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नीम ख्वाबी और बेदारी की हालत में अपने दीदार मुबारक से नवाजना शुरू कर दिया और फिर यह सिलसिला आखिर दम तक कायम व दायम रहा। इसमें मेरी कोई खूबी अमाल की अच्छाई का कोई अमल दखल न था, बल्कि यह तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी एक अदना से उम्मती और ग़ुलाम पर रहमत व शफ़क़त थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरी चाहरा साज़ी की और बराह रास्त मेरी तालीम व तरबियत फ़रमाई और मुझ पर इसरार इलाही खुलने लगे। अफ़लाक से आता है नालों का जवाब आखिर, गिरते हैं करते हैं खिताब आखिर, उठते हैं हिजाब आखिर। चश्मे बीना तो पहले ही अता हो चुकी थी, दिल बीना भी अता हुआ, किश्वर मुकाम खुदी और नमूद अमानत इलाही नसीब हुआ और दौलत वसल हासिल हुई, मुशाहदा हक़ अता हुआ, मक़सूद मौजूद हुआ और अल्हम्दुलिल्लाह ये सब बरक़ात और बहारें दुरूद शरीफ की निस्बत से हासिल हुई।
مشاہدہ حق درود شریف کی نسبت سے حاصل ہوئیں۔ محبت مجھ کو جس سے ہے اسی کا ذکر کرتا ہوں، زباں پہ میری جز نام محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور کیوں آئے۔ واقعہ نمبر 2، حضرت مولانا علامہ ثاقب رضا مصطفی صاحب بیان کرتے ہیں کہ درود پاک پڑھنے والے کے لہجے میں مٹھاس پیدا ہو جاتی ہے۔ کسی نے علامہ ڈاکٹر محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا کہ آپ کے اشعار میں اتنی چاشنی کہاں سے آئی؟ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، میں نے گن کر 1 کروڑ مرتبہ درود پاک پڑھا، یہ ساری چاشنی نام محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برکت اور درود شریف کی نسبت سے ہے۔ میں تنہا کمال سخن کو نہ پہنچا، میرے شعر ہیں اور تاثیر ان کی۔ میرے عزیزوں، ان 2 تجربات و مشاہدات میں کل کائنات کے راز چھپے ہیں، خاص کر واقعہ نمبر 2 میں۔ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچنے اور کل کائنات کو زیر کرنے کے اسرار و رموز مخفی ہیں۔ بات وہی علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ والی آ گئی کہ ان اسرار و رموز کو سمجھنے کے لیے چشم بینا اور دل بینا کا ہونا ضروری ہے، عقل مندوں کے لیے اشارہ کافی ہے۔ آگے کے اقساط میں علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کے جتنے بھی واقعات آئیں گے، سب چشم کشا اور حیرت زدہ کرنے والے اور اسرار الہی سے پردہ اٹھانے والے آئیں گے۔ ان کو سمجھنے کے لیے شرط یہ ہے کہ آپ میں مستقل مزاجی سے درود شریف پڑھنے کا عزم، حوصلہ اور ہمت ہو۔ اس کے ساتھ ساتھ دل میں عشق رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم موجزن ہو۔ درود شریف پڑھنے والے بھی 2 طرح کے لوگ ہوتے ہیں، ایک وہ جو دنیا اور مشکلات پریشانیوں کے نجات کے لیے اور مقاصد کے حصول کے لیے پڑھتے ہیں، اور دوسرے وہ جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قرب پانے کے لیے درود پڑھتے ہیں۔ اور دراصل عقلمند، چشم بینا اور دل بینا والے یہی لوگ ہوتے ہیں، کیونکہ انہیں معلوم ہوتا ہے کہ مشکلات، مصائب تو ویسے بھی ختم ہو جائیں گے درود پڑھنے سے، تو کیوں نہ اصل مقصد اور مطلب قرب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بنا لیں۔ خیر، دونوں طرح کے لوگ ہی کامیاب ہیں، دونوں طرح کے لوگوں کو فیض ملتا ہے، لیکن میں آپ سے یہی کہوں گا کہ چشم بینا اور دل بینا والے بنو، باقی سب کام خود بخود سر انجام ہوتے رہیں گے۔ اقبال کے عشق کو کوئی سمجھ سکتا ہے، یہ بغیر داڑھی کے ولی اللہ تھے، جو اقبال کو سمجھ گیا، سمجھو وہ ان کے نقش قدم پر چل پڑا اور بآسانی دربار رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچ گیا۔ اور اقبال کا عشق اتباع رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھا اور نسبت درود شریف سے تھی۔ بس یہ ساری کہانی ہے جسے کبھی زوال نہ آئے گا، اور یہ نام تا قیامت ہم پاکستانیوں کے دل میں قائم اور دائم رہے گا۔ اللہ پاک ہم سب کو درود شریف پڑھنے، پڑھوانے اور اس کی اشاعت و تبلیغ کرنے والا بنائے، آمین۔ صلی اللہ علی محمد، صلی اللہ علی محمد، صلی اللہ علی محمد۔ مصنف حافظ محسن خان۔ اللہ پاک بات کو سمجھنے کی، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اپنے نبی خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پہچانیے، ان سے محبت کیجیے، ان سے اپنا رشتہ مضبوط کیجیے اور خوب درود و سلام کا تحفہ بجانب خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اطہر میں دل و جان سے پیش کیجیے۔ تمام امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی قیمتی اور خصوصی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔